लिखते हुए चलेंगे ताकि आप लोगों को मुख्तसर तरीके से एक नोट भी तैयार हो जाए और बात समझने में आसानी भी हो। और फिर जो नोट्स हमारे पास हैं वो बहुत ही ख़राब शक्ल में हैं, कुछ चीज़ें हम छोड़ेंगे भी, पहले के हैं जो मुफस्सल हैं। और चूँकि आपकी फसल भी छोटी है और घंटियाँ भी कम हैं, इसलिए क्या नाम है हम मुख्तसर चीज़ें लेते हुए चलेंगे ताकि आपको जो चीज़ें हो गई उनको इंशाल्लाह बाद में करा देंगे। और अभी आगे से आप थोड़ा सा इसको लिखते हुए चलिए, एक कापी बना लें अपने पास और जो है थोड़ा सा चलिए बोर्ड की तरफ को चलते हैं। ये तो कंप्यूटर तो थोड़ा पीछे लेना पड़ेगा इसका मतलब। अहले सुन्नत वल जमात के अलकाब या उनके अस्मा तो नंबर 1 में आएंगे आगे। एक तो ये कि जो अहले सुन्नत वल जमात नजदीक जिनको वो खुद पसंद करते हैं, जो अपने ऊपर खुद इतलाक करते हैं, उन अलकाब का अलकाब एक असल नाम तो अहले सुन्नत वल जमात है, बाकी अलकाब और नहीं। अहले हदीस अहले हदीस व सुन्नत मतलब ये लफ्ज इस तरह से भी इस्तेमाल होता है, अहले हदीस व सुन्नत। अस्सलफी अस्सलफियून अस्सलफियून वाहिद तरफ से लेंगे अल मोहम्मदी अल अथरी अहलुल हक अहलुल इत्तिबा الطائفة المنصورة الفرقة الناجية मुत्तबईन फिल किताबी व सुन्नह। ये बहुत सारे अल्फाज हैं, मतलब बतौर एक चलते एक उम्मी मिसाल के तौर पेश कर दिए हैं, वरना और भी मिलेंगे लेकिन ज्यादातर इस्तेमाल यही होते हैं। मुत्तबईन किताब व सुन्नत, किताब व सुन्नत की इत्तिबा करने वाले। तो लिख लिया मशाइख, हो गया, आप लोगों ने लिख लिया। तो ये बहुत ज्यादा अहम नहीं है, तो आप ऐसे जानते हैं, आपको हमने बस तस्वीर के लिए दिखा दिया, ये सब आपको पता है। शेख आखिर वाला क्या लिखा है? मुत्तबईन या मुत्तबई या मुत्तबिऊ किताब सुन्नत कर देंगे। हमने मुत्तबईन लिखा है, आप मुत्तबिऊन या मुत्तबिऊ इजाफत के साथ मुत्तबिऊ और किताब सुन्नत लिख दीजिए। किताब सुन्नत की पैरवी करने वाले, मतलब अब मुखालिफीन अहले सुन्नत वल जमाअत को किन किन नामों से याद करते हैं, कौन कौन से अलकाब देते हैं, तो उसको आप ऐसे अभी मौजूदा वाले चलते हैं, यहाँ से शुरू अपने यहाँ चलते हैं। वहाबी ने वहाबी, इसको वहाबी में वहाबी, गैर मुक़ल्लिद। हाँ और बताइए, नजदी
खवारिज भी कहते हैं, मालूम है? खवारिज भी कहते हैं बरेलवी हदीसों को। तो ये सब मतलब गैर मोतबर है, लेकिन आपको कैसे बता दे रहे हैं हम, ताकि थोड़ा सा यहाँ के माहौल 24 नंबर से आप कुछ चीजें ऐसी हैं जो ये सब जहालत पर मबनी है, बहुत ऐसी जहालत जिसका कोई मफहूम ही नहीं। तो इसको लिख रहे हैं, इसके बाद देखते हैं, मिटा देता हूँ। ये चीजें वो हैं जो बहुत ज्यादा कॉमन है, जिसको हर इंसान जानता है। अब आइए उन नामों पे जो थोड़ा सा अरबी के हैं और बात है, तो 5 नंबर क्या करते हैं। अल-मुशब्बिहा, मुशब्बिहा, अल-मुजस्सिमा, अल-हशरिया, अल-जबरिया। अच्छा एक काम करते हैं, आप इनकी डिटेल में अभी उसमें सबको मुख्तसर करने के बजाय हम एक एक करके डिटेल की मतलब मुशब्बिहा है हमने बताया। अब रुकिए पहले, अभी यहाँ मुशब्बिहा तमाम लिखिए, फ़िरक़े मुअत्तिला, तमाम फ़िरक़े मुअत्तिला, मुअत्तिला का मतलब है जो निफाक, इसको लिख लीजिए, सिफात की नफी करने वाले हैं। तमाम जितने भी फ़िरक़े मुअत्तिला हैं, जितने भी सिफात की नफी करने वाले या तावील करने वाले हैं, फ़िरक़े मुअत्तिला यानी सिफात की नफी करने वाले या तावील करने वाले करते हैं, वो अहले सुन्नत को मुशब्बिहा कहते हैं। अब ये है कौन कौन, इनको भी लिख लीजिए। मतलब जहमिया, मुअतज़िला, कुल्लाबिया, अशायरा व मातुरिदिया, ये सब लोग, लेकिन जहमिया और मुअतज़िला सिफात की तातील कामिल करते हैं, मुकम्मल तौर पर सिफात का इनकार करते हैं, ठीक है। जबकि कुल्लाबिया, शायरा, मातुरिदिया जुज़वी तौर पर चंद सिफात मानते हैं और बकिया सिफात की तावील करते हैं। तो वो तावील पहले नफी है, बाद में तावील है। तो ये तमाम ये लोग तो हर सिफत में यानी जो लोग मुकम्मल नफी करते हैं तो वो अपनी नफी की हुई, तातील की हुई सिफात को साबित करने वाले को मुशब्बिहा कहेंगे, और जो लोग जुज़वी तौर पे नफी करते हैं तो ये अशायरा, मातुरिदिया, कुल्लाबिया उन सिफात में जिनकी ये नफी और तावील करते हैं, उन सिफात को जब अहले सुन्नत तारीफ करते हैं तो उन सिफात में ये अहले सुन्नत को मुशब्बिहा कहते हैं। जहमिया, मुअतज़िला, कुल्लाबिया, अशायरा, मातुरिदिया को भी मुशब्बिहा कहते हैं, क्योंकि ये बात सिफात को साबित मानते हैं। समझ आ रही बात कि नहीं आ रही? यानी जो फिरका जितनी सिफात का इनकार करता है वो अपने मध्य मुकाबिल उस फिरके को जो उन सिफात को या बाज़ सिफात को साबित करता है उसको उस सिफत की वजह से मुशब्बिहा कहता है। अब जहमिया मुकम्मल सिफात का इनकार करते हैं तो वो अपने मुकाबले में हर उस फिरके को मुशब्बिहा कहेंगे। जो फिरका एक सिफत साबित माने तो उसको मुशब्बिहा कहेंगे, तमाम को साबित माने तो उसको मुशब्बिहा कहेंगे। बात समझ आई? और अशायरा, मातुरिदिया चंद सिफात को मानते हैं तो बकिया सिफात की तावील करते हैं। तो उन बकिया सिफात को चूंकि अहले सुन्नत मानते हैं, सिफात को साबित करते हैं, तो ये अशायरा और मातुरिदिया उन बकिया सिफात में अहले सुन्नत को मुशब्बिहा कहते हैं। समझ आ गई बात? आइए मुशब्बिहा के बारे में लिख लीजिए। अब आते हैं नंबर 6 पे है मुजस्सिमा। मुजस्सिमा तजसीम से है।
तजसीम किसे कहते हैं? जिस्म, इंसान का जिस्म। हमारा जिस्म अल्लाह ताला ने बनाया, एक हमारा मतलब आज़ा से मिला मुरक्कब जिस्म है। इसमें भी मसला वही होगी, इससे कहते हैं तमाम फिरक़े मुअत्तिला। अब फिरक़े मुअत्तिला जो है, चाहे उनकी तातील कुल्ली हो या जुज़वी, इससे मतलब नहीं है, ठीक है। यानी जामिया मुअत्तिला सब मुअत्तिला है। जामिया मुअत्तिला कुल्ली तौर पर मुअत्तिला है, और कुल्लाबिया अशारा मातूरिदिया जुज़वी तौर पर मुअत्तिला है। समझ में आ रही बात? जुज़वी नहीं बल्कि अक्सर सिफात मुअत्तिला है, बाद सिफात को मानते हैं। तो तमाम फिरक़े मुअत्तिला अपने मुखालिफीन को सिफात साबित करने की वजह से मुजस्समा कहते हैं। समझ आ रही है बात मशाइख की नहीं आ रही है? यानी यहां पर जो मुताल्लिक़ है सिफात का, इसको कर दीजिए सिफात है, इशारा कर रहे हैं सिफात खबरिया ज़ातिया। सिफात खबरिया ज़ातिया को साबित करने वाले लोगों को मुजस्सिमा कहते हैं। मसलन एक है अल्लाह ताला की सिफत, क्या नाम है, गुस्सा होना। एक है मोहब्बत करना। लेकिन एक सिफत है क्या, तो सिफत वजह, सिफत यदैन, सिफत कदम या रिजल या साक, असाबे। समझ आ रही बात की नहीं आ रही है? ये जो सिफात हैं जिनका माना हमारे यहाँ आज़ाए जिस्मानी वाला माना है। चेहरा हमारे जिस्म का एक उज़्व है, हाथ हमारे जिस्म के आज़ा हैं, पैर हमारे जिस्म के आज़ा हैं, उंगलियां हमारे जिस्म के आज़ा हैं। तो अल्लाह ताला की वो सिफात जिनका माना मखलूक में इंसानी या मखलूक के आज़ाए जिस्मानी वाला माना है, तो उन सिफात को सिफात खबरिया और ज़ातिया कहा जाता है पहले तो, क्योंकि वो खबर से मालूम होंगी। अकल से कोई नहीं कह सकता कि अल्लाह के दो हाथ हैं। जब खबर मिलेगी तभी पता चलेगा दो हाथ हैं अल्लाह के। तो सिफात खबरिया है ये, और ज़ातिया जो कि अल्लाह की ज़ात से मुताल्लिक़ है। तो अब इन सिफात को जिनका उमूमी मफ़हूम जो होता है, अव्वल महला में जो माना निकलता है, वो माना इंसानों में या मखलूक में जिस्मानी आज़ा वाला माना है। इन सिफात को साबित करने से ये लोग ये समझते हैं कि जिसने इन सिफात को साबित माना, गोया उसने अल्लाह ताला का जिस्म साबित कर दिया, अल्लाह को जिस्म बता दिया। जैसे इंसान का चेहरा उसके जिस्म का हिस्सा है, इंसान के हाथ उसके जिस्म का हिस्सा है। तो गोया अगर हमने अल्लाह ताला के लिए चेहरा साबित किया तो हमने अल्लाह ताला को मुजस्सम कर दिया और उसके जिस्म को साबित कर दिया, तो हम मुजस्सिमा हो गए, मुजस्सिम हो गए, तजसीम वाले। और इनके बकौल अल्लाह ताला के लिए जिस्म का साबित करना जायज नहीं। समझ आ रही बात की नहीं आ रही? जी सर। अब ये अलग मसला है कि क्या अल्लाह ताला जिस्म है कि नहीं, अल्लाह ताला को जिस्म कह सकते हैं कि नहीं कह सकते, या अल्लाह ताला के लिए जिस्म को साबित कर सकते हैं कि नहीं, ये अलग मसला है। ये मुस्तकिल एक अकीदे का मसला है जो अपने आप में क्या नाम है, तहरीर और ज़ब्त और तफसील चाहता है। मुख्तसर में आप ये जान लें कि किताब और सुन्नत में कहीं भी लफ्ज़ जिस्म अल्लाह के लिए वारिद नहीं हुआ है, ठीक है। और
اہل سنت و جماعت کا اصول یہ ہے کہ وہ لفظ جو کتاب و سنت میں نہیں آیا اور کوئی انسان اللہ کے لیے استعمال کر رہا ہے تو اس کو سب سے پہلے تو اس لفظ کی اس کی مراد پتہ کی جائے گی، وہ کیا مطلب مفہوم، اس کا پہلے تو مفہوم لغوی کیا ہے، اور اگر کئی ایک مفاہیم ہو تو اس کی پوچھ جائے گا کہ اس کی مراد خود کی کیا ہے۔ تو اگر لغوی معنی ایک ہے تو یہ دیکھا جائے گا کہ کیا یہ لغوی معنی اللہ تعالیٰ کے لیے مناسب اور جائز ہے کہ نہیں ہے۔ اگر اس میں کمال ہے، خوبی ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کے لیے لائق ہے تو وہ ثابت کر دیا جائے گا، کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن اس کے باوجود یہ کہا جائے گا کہ چونکہ کتاب و سنت میں یہ لفظ نہیں آیا تو آپ اس لفظ سے اجتناب کریں، اس کو استعمال نہ کریں، گرچہ معنی صحیح ہو۔ لیکن اگر معنی غلط ہے، اللہ کے لائق نہیں، تو فوراً نفی کر دی جائے گی۔ اب دو وجہ سے نفی ہوگی، ایک تو یہ کہ وہ کتاب و سنت میں وارد نہیں ہے، آپ استعمال تو کر رہے ہیں، دوسرا ہے کہ اس کا معنی ہی غلط ہے۔ اور اگر مان لیجیے ایک لفظ کا معنی ایک سے زیادہ ہو تو پھر اس بندے سے یہ پتہ کیا جائے گا کہ تمہاری مراد، تم یہ لفظ بول کے کون سا معنی مراد لے رہے ہو۔ اگر اس نے معنی جو مراد لیا وہ معنی صحیح ہے تو پھر اس معنی کو ہم مطلب کی وجہ سے اس لفظ پہ اس بندے پہ اعتراض معنی کے طور پہ نہیں کریں گے، بلکہ یہ کہیں گے کہ بہتر یہ ہے کہ اس معنی کو آپ عمومی معنوی انداز میں یا دوسرے جو صفات سے ثابت اگر یہ معنی ہے تو ان صفات کے ذریعے آپ اللہ تعالیٰ کے اس معنی کو ثابت کریں، لیکن اس لفظ کو استعمال نہ کریں، اجتناب کریں۔ جیسے مثلا لفظ قدیم ہے، اللہ تعالیٰ کی لفظ قدیم کا استعمال کرنا بہت سارے کتابوں میں آپ کو ملے گا، اور متکلمین نے، علماء نے، مطلب پرانے جو کیا نام ہے علم کلام اور عقیدے پہ بحث کرنے والے معتزلہ، جہمیہ اور ان کے بعد یہ ماتریدیہ اور یہ سب جو لوگ گزرے ہیں اشاعرہ وغیرہ، انہوں نے متکلمین نے قدیم کا لفظ استعمال کیا، فلاسفہ نے بھی استعمال کیا قدیم، یعنی کہتے کہ القدیم مطلب اللہ کا، مخلوق کو کہتے ہیں حادث، نیا جس کو حدوث لاحق ہوا ہو، اور قدیم کہتے ہیں اللہ کو۔ تو قدیم اللہ کے لیے لغوی طور پہ دیکھا جائے تو وہ والا معنی اللہ تعالیٰ کے لیے قدیم مناسب نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قدیم تو ہے لیکن قدیم بلا ابتدا ہے، جبکہ قدیم چیز جو انسانوں کے نزدیک ہوتی ہے وہ پرانی ہوتی ہے مگر اس کی ابتدا کبھی نہ کبھی ہو چکی ہوتی ہے، لیکن ان کی مراد یہ ہوتی ہے قدیم سے کہ جو سب سے پہلے ہے، بس ابتدا طے کرنا مقصد نہیں ہوتا، بلکہ ہوتا ہے کہ جب کوئی نہیں تھا تو وہ تھا، تو قدیم ہوا اس معنی میں۔ تو یہ معنی اس معنی میں تو چلو ٹھیک ہے، کیونکہ اب لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ بہتر یہ ہے کہ آپ قدیم کے بجائے اللہم انت الاول فلیس قبلک شیء، تو اول استعمال کیجئے، لفظ اول اللہ نے استعمال کیا ہے اپنے لیے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، تو اول کا معنی اور قدیم کا معنی ایک ہی ہے عمومی انداز میں۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ قدیم کا جو معنی لینا چاہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے اسم الاول میں موجود ہے، اس کی صفت اولیت میں، تو پھر آپ وہی سے اسی کو استعمال کریں۔ لیکن اگر کسی نے استعمال کر دیا ہے قدیم اور اس کی مراد اول ہے تو پھر کیا نام ہے معنی کو قبول کر لے جاتا ہے، لیکن پھر بھی لفظ پہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے توقف کریں اور بہتر ہے کہ نہ استعمال کریں، کیونکہ کتاب و سنت میں وارد نہیں ہوا ہے۔ ایسی مسئلہ جسم کا ہے، جسم کا ایک معنی تو ہوتا ہے ہمارا جیسے جسم ہے جس کے اندر پیٹ ہے، اندرونی اعضاء ہے، معدہ ہے، جگر ہے، دل ہے، پھیپڑے ہے اور آتے باتے سب ہے۔ تو اب ایک تو یہ معنی ہوتا ہے اور پیٹ ہوتا ہے تو جسم ہوتا ہے، جس جسم کے اندر پیٹ بھی کھانے پینے کے لیے خون دوڑ رہا ہے ہمارے جسم میں، چربی ہے، گوشت ہے اور یہ سب چیزوں میں ایک پورا سسٹم ہے، اس کا نظام ہے اس جسم کے رہنے کا۔ تو اب ایک معنی تو یہ معنی باطل ہے اللہ کے حق میں، اللہ الصمد کہا گیا، صمد کا معنی اللہ لا جوف لہ، تو اللہ تعالیٰ کا پیٹ اس معنی میں پیٹ جس کو جو پیٹ ہوتا ہے جس کو کھانے کی ضرورت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کا پیٹ نہیں ہے۔ لیکن رہی بات جسم کی اور بھی تعریفات ہیں، جسم کے اور بھی مفاہیم، خاص کر اصطلاحی طور پہ متکلمین کے یہاں جسم کے بہت سارے معنی ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جسم وہ چیز ہے جس کا وجود عینی ہو اور جس کا وجود ذہنی ہو وہ جسم نہیں ہوتا۔
ایک وجود ہوتا ہے دماغ میں. ابھی آپ نے پلان بنایا کہ میں ایک ایسی کار بناؤں گا کہ جو مثلاً ہوا سے اڑے, پانی اور پیٹرول کی بھی ضرورت نہ ہو, ہوا سے چلے. اس میں ایک ایسی سسٹم لگائیں گے کہ وہ تھوڑا دھکا دے دیا اور پنکھا چل پڑا اور ہوا آئی اور ہوا سے وہ چل رہی ہے. مثلا آپ نے دماغ میں ایک جو ہے بنا لیا, لیکن کیا وجود میں ایسی کار ہے یا بنا سکتے ہیں آپ اتنی آسانی سے؟ جب تک وہ نہیں آئے گی تب تک وہ ہوائی فائرنگ اور دماغی یہ چیز ہے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ کچھ چیزیں ہم دماغ میں تصور کر لیتے ہیں ممکنات میں, لیکن خارج میں نہیں ہوتی. تو متکلمین میں سے بعض یہ کہتے ہیں کہ جسم ہر وہ ذات ہے جس کا خارجی وجود ہو, ذہنی وجود نہ ہو. اب بتائیے آپ کیا اس معنی میں اللہ تعالیٰ کا وجود خارجی ہے کہ ذہنی ہے؟ ذہنی ہے. کیا مولانا کس نے کہا ذہنی ہے؟ خارجی ہے. اللہ تعالیٰ دنیا یا اس کائنات کے باہر کہیں بھی مطلب بذات موجود ہے کہ نہیں ہے؟ جی موجود ہے, موجود ہے. تو عرش کے اوپر کون ہے پھر؟ اللہ اللہ تعالیٰ. ہر رات آسمان دنیا پہ کون آتا ہے؟ اللہ اللہ تو تعالیٰ. کہاں سے آتا ہے جب وہ موجود ہی نہیں ہے خارج میں؟ ذہن میں ہے تو ذہن میں سے باہر عرش پہ کیسے جائے گا؟ ذہن کا مطلب تو ہمارے ذہنوں میں اللہ ہے بس, خارج میں نہیں ہے. یہ تو غلط, یہ بات مطلب ایسی سوچنا بھی نہیں. مراد یہ کہ اللہ تعالیٰ کا وجود خارجی ہے. اس پوری کائنات میں اندر اور باہر دونوں جگہوں میں دو ہی وجود ہیں, ایک وجود خالق اور دوسرا وجود مخلوق. اللہ کے ماں سوا سب مخلوق ہے. جس طرح مخلوق کا وجود محسوس کیا جا سکتا ہے, اللہ کا وجود بھی محسوسات میں سے ہے, گرچہ وہ غیب ہے, اس کا وجود غیبی ہے لیکن محسوسات میں سے ہے. وہ تو پردے میں, غیب کے پردے میں چھپا ہوا ہے, ورنہ اس کا وجود محسوس کیا جانے والا ہے. جہاں میں صفوان نے کیسے انکار کر دیا, جہاں میں صفوان نے کیسے انکار کر دیا تھا جب اسے پوچھا کہ ہل شمت راہ تو ہو, کیا تم نے اسی خوشبو سونگی ہے؟ جانتا ہی تھا نا, کتاب و سنت کا علم نہیں تھا اس کو. تبھی تو جہاں بن صفوان نے کہا کہ وہ غیب لا یرا ولا یسمع ولا يسمع له صوت ولا يشم له رائحة هو كالريح. اس نے اس طرح سے کہا ہوا کو بل ہوا. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ یہ سب غلط ہے, اس کی بات, اس کی تفسیر باطل ہے. یہ غیب کی تفسیر اس نے کی تعریف الغیب, ما لا يمكن ان يقع تحت الحس, ما لا يقع تحت الحس, جو حس میں نہ آ سکے وہ غیب ہے. اب حس کا مطلب نہ آنکھوں سے دیکھ سکتی ہے, نہ کانوں سے سن سکتا ہے, نہ زبانوں سے چکھ سکتی ہے, اگر مطلب کوئی بھی چیز ہو چکھنے کے لائق ہو, یا ہاتھ سے چھو کے دیکھے ہیں. تو مطلب کہنے کا یہ ہے, یا ناک سونگے, کان سنے, آنکھ دیکھے. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ وہ غیب وہ چیز جو حواس کے ماورا, یہ غلط تفسیر ہے. غیب کا معنی یہ نہیں ہوتا. اگر یہ معنی کریں گے آپ تو اللہ کے وجود کا انکار کرنا پڑے گا آپ کو. اور جہاں بن صفوان کے لیے کہا, اس نے اللہ کے وجود کا انکار کیا, وہ اللہ کو جانتا نہیں تھا, کیونکہ قرآن و سنت تو پڑھا ہوا تھا نہیں. برادر تھا, اپنی مرضی سے فیصلہ کر کے جو ہے مناظرہ کیا, اور مناظرہ کر کے جو دماغ میں آیا بول دیا. لہذا اللہ تعالیٰ کا وجود خارجی ہے, عینی وجود ہے, اس کا عین, اس کی ذات موجود ہے, ذہنی وجود نہیں اس کا کہ مخلوق نے خود تصور میں لے لیا ہو ذہنی طور پہ, عقلی طور پہ, اور وہ ہماری عقلوں میں بستا ہے, بس خالی ہمارا یہ ایلیوژن ہے, ہمارا وہم ہے. یہ نہیں, اللہ تعالیٰ کا وجود عینی ہے, ذاتی ہے, خارجی ہے.
जिस्म कहा जाता है मुतकल्लिमीन के यहाँ, तो इस माने में अल्लाह को जिस्म कहना सही है कि नहीं है? सही है। अब इस माने में अल्लाह का जिस्म हुआ कि नहीं हुआ? जी सही है। और एक माना जिस्म का है वो जिसके अंदर पेट में मैदा हो, आटे हो और गंदगी भरी हो, मसाले पेशाब भरी हो, फेफड़े हो, दिल हो, खून हो, चर्बियां हो, और जो खाए बगैर जिंदा न रह सके, एक ये माना है जिस्म का। तो ये गंदा माना अल्लाह ताला से मुनज़्ज़ह है, इसको किसी ने साबित नहीं किया। अब जालिमों की हरकत क्या है कि अपने मुखालिफिन को, अहले सुन्नत को बदनाम करने के लिए और उनके मजहब से बर्गश्ता करने के लिए अवामुन्नास को, वही जो हमने पिछली बार कहा था, दहशतगर्द बोल दो और खत्म। सिफात किसी ने साबित मानी कि अल्लाह ताला की दो आंख है। अल्लाह नबी ने फरमाया कि दज्जाल काना होगा, वही न रब्बकुम लैसा बिआवर। दज्जाल का जिक्र आ रहा है और कह रहा तुम्हारा रब काना नहीं है। क्या मतलब है? क्यों अल्लाह ताला का जिक्र आया कि अल्लाह ताला काना नहीं है? दज्जाल की बात चल रही है। अल्लाह के नबी ने खुतबे पे मिंबर पे खड़े होकर कहा, वो सूरह निसा की आयत पढ़ी, इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात इला अहलिहा, उसी में इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा। तो आपने जब अबू हुरैरा फरमाते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि अल्लाह के नबी ने जब इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा पढ़ा, आपने अपने इब्हाम को अपने कान पर रखा, समीअन कहते पर कान पे रखा, और बसीरा जब कहा तो आंख पे रखा, ऐसे करके इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा, ऐसे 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 करके इशारा किया। मुतकल्लिमीन के यहाँ जिस्म की मुख्तलिफ तारीफात में से एक तारीफ ये भी है मा युमकिनु अल इशारतु इलैहि फहुव जिस्मुन व मा ला युमकिनु अल इशारतु इलैहि फलैसा बिजिस्म। जिस्म वो चीज है जिसकी तरफ इशारा करना मुमकिन हो, और जिस पर इशारा करना मुमकिन ही ना हो वो जिस्म नहीं। ये तारीफ भी पहली तारीफ के साथ साथ जुड़ी हुई है कि जिस्म वो है जिसका वजूद खारिजी ऐनी हो। जब वजूद खारिजी होगा तभी तो इशारा कर पाएंगे कि ये कोई चीज दिख रही है, इशारा करेंगे उसको आप। अल्लाह के नबी ने कहा ऐन अल्लाह, तो उसने कहा कि किस समय? आपने हजरत किताब में कहा अल्लाहुम्मा फशहद, इशारा किया अल्लाह के नबी। और अल्लाह की जात की, अल्लाह की सिफात के लिए इशारा किया, कान पे और आंख पे। तो दूसरी तारीफ है जिस्म की कि जिसकी तरफ इशारा करना मुमकिन हो। तो इस तारीफ के बाद अल्लाह का लेकिन मुश्किल यह है कि ये जो इस्तिलाही माने हैं इनको हर आदमी नहीं जानता। जिस्म के लफ्ज से हमारा जिस्म समझता है, जिसमें हमारे जिस्म में सारे आज़ा लगे हुए हैं। इस जिस्म को बीमारियां भी लगती हैं और खाने पीने, पानी और ऑक्सीजन का मोहताज है, खून का मोहताज है। अब जब किसी ने सिफत वजह को, सिफत यदैन को, सिफत ऐनैन को साबित किया तो ये हजरात गिरामी कदर आए और उन्होंने कहा ये तो मुजस्सिम है। लोगों ये मुजस्सिम है, अल्लाह के लिए जिस्म साबित करता है। उसको क्या नाम है, फौरन उसके मजहब से बरगश्ता कर दिया। तो ये मुजस्सिमा कहते हैं अहले सुन्नत को ये लोग। चलिए और लिखते हैं आगे। हशवियत, हश्र किसे कहते हैं? हश्र, हश्र का माना होता है फुजूल जायद चीज। हश माने भरना, हशा यासी में होता है
کسی خالی چیز کو بھرنا. مثلا آپ نے پڑھا ہوگا کہ وسادہ حشو حلیف حدیث میں آتے ہیں بس وسادہ آپ کے پاس آیا بستر تھا حشو حلیف پتیاں پتے بھر لیتے اس کے اندر. تو کوئی بھی چیز ہو ایک پیک ہو اس میں کچھ بھر دیں آپ کچھ بھی چیز. اسی لیے بہت سارے کھانے بنتے ہیں عربوں میں آج کل عربی کھانے. ان عربی کھانوں میں طرح طرح کی چیزیں بھر کے لوگ آپ سموسہ بناتے ہیں سموسے میں آپ آلو بھرتے ہیں قیمہ بھر لیتے ہیں. تو وہ بھی محشی بولتے ہیں. محشی مطلب محشی نام کے کچھ کھانے الگ ہوتے ہیں. محشی جس میں کچھ نہ کچھ بھرا گیا ہو مثلا محشی کبدہ محشی مطلب کچھ بھی چیز کوئی بھی پھل کا نام لے کے فروٹ کا یا سبزی کا نام لے کے. تو یہ معنی ہوتا لغوی. حشویہ کا معنی یہ لوگ لیتے ہیں. اہل سنت کو حشویہ اس لیے کہتے ہیں کہ اہل سنت صفات کا معنی ثابت کرتے ہیں. نعوذ باللہ صفات کا معنی ثابت کیا ہم حشویہ ہو گئے. دو معنی میں حشویہ ہوئے. ایک معنی تو ایک صفات کا مفہوم انہوں نے ثابت کیا ہوا جو ان کے حساب سے غلط معنی ہے. تو جیسے حشو میں فضول چیزیں ہوتی ہیں حشو واحد کچھ بھی تو یہ معنی ان کے فضول کے معنی ڈال دیے انہوں نے اور صفات کو ثابت کر دیا حشویہ ہے. فضولی معنی ڈالتے رہتے ہیں. مثلا ان کے یہاں پر ید اللہ فوق ایدیہم ید کا معنی قدرت ہے. تو کہتے ہیں اصلی معنی تو قدرت نعمت ہے قدرت ہے کہیں پر نعمت قدرت. یہ لوگ بلا وجہ میں بیکار کا معنی لاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے. حشو معنی ہے یہ معنی حشو ہے. سمجھ میں آ رہی بات کہ نہیں آ رہی مشاہد؟ یہ معنی بیکار ہے فضول ہے حشو ہے. تو یہ لوگ حشویہ ہیں اور اس لیے حشویہ کی ان کی کوئی حیثیت یہ خود میں حشویہ ہے یہ خود میں بیکار اور فضول ہے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اچھا جبریہ کس کو جبریہ ہے جو لوگ ہے معتزلہ یا قدریہ ثابت ماننے کی وجہ سے اچھا یہاں پر پکڑ لیجیے صفات کا حقیقی معنی ثابت ماننے کی وجہ سے حشویہ کہتے ہیں اور تقدیر ثابت ماننے کی وجہ سے جبریہ کہتے ہیں. کیونکہ تقدیر یہ حقیقت ہے کہ جبریہ کا لفظ معتزلہ نے استعمال کیا ان لوگوں کے جو تقدیر کو ثابت مانتے ہیں. اب جبریہ دو طرح کے ہو گئے. ایک تو اصلی جبریہ کیونکہ وہ لوگ تقدیر کو ثابت مان کر کے تقدیر کے میں اتنا غلو کرتے ہیں کہ بندے کی ساری اختیارات اس کی مشیت اس کی طاقت سب ختم کر دیتے ہیں. تو وہ اس بات میں غلو کرتے ہیں تو جبریہ تو حقیقت میں ہوئے. لیکن معتزلہ اہل سنت کو بھی جو تقدیر کو ثابت مانتے ہیں ان کو بھی جبریہ کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا چلیے حشویہ ہو گیا جبریہ ہو گیا. 8-9 نمبر پہ آئے مفوضہ. مفوضہ تفویض کیا کہتے ہیں؟ تفویض کا معنی حوالے کرنا کسی کے حوالے کر دینا کوئی کام کسی کو سونپ دینا سونپنا. کسی کے حوالے کرنا اور سونپنا.
अशायरा और मातुरिदिया जो है अहले सुन्नत वल जमात को मुफव्विज़ा कहते हैं, और ये माना या ये लफ्ज उनकी तरफ से बतौर मजम्मत के नहीं, बतौर तारीफ के हैं। अशायरा और मातुरिदिया दावा करते हैं कि सलफ लिखा हुआ नजर आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? जी शेख। अशायरा और मातुरिदिया कहते हैं कि सलफ का मजहब सिफात के बाब में तफवीज है। तफवीज का मतलब हुआ तीन के लगा। सिर्फ अल्फाज पर ईमान रखते हैं, मानी को अल्लाह के हवाले कर देते हैं। कोशिश नहीं करते। समझ आ रही बात नहीं आ रही? शायद ये पेन चलने लगा नहीं लगा इसके अंदर जो है क्योंकि खत्म हो गई। दोस्तों में से खुद अपना मजहब अच्छा इससे पहले कर लेंगे। यही मतलब आप नमाज के लिए बेहतर करार देते हैं। कहते हैं कि तफवीज ये सारा मजहब है। तमाम नास कम पढ़े लिखे तलबा बच्चे उनका मजहब भी तफवीज ही होना चाहिए और खुद का अपना मजहब तालीम। उलमा उलमा ही नहीं
اس کو پہلے جان لیں آپ کو تھوڑا سمجھا دیں. اس کو لکھ لیا آپ لوگوں نے کہ نہیں لکھا؟ کو دکھ نہیں رہا, حوالے کرتے ہیں اس کو. آپ کچھ چیزیں لکھ لیجیے گا ذاتی طور پر, ہم سب چیز لکھ کے دے رہے ہیں یہاں پہ. مثلا مان لیجیے مثال ہے کہ کوئی بھی آیت لے لیں صفات کی, استوا لے لیں, نزول لے لیں, کچھ بھی. یا صفات خبریہ, مثلا ید اللہ فوق ایدیہم بل یداہ مبسوطتان. ٹھیک ہے, تو اب یہ جو صفات ہے, ان صفات میں صحابہ اکرام سے بہت زیادہ آپ کو کلام نہیں ملے گا. کسی کسی صفت میں معنی یا تفسیر ملے گی. زیادہ تر صفات میں آپ کو صحابہ کی طرف سے کوئی تفسیر نہیں ملے گی. یہی سے یہ لوگ دھوکہ کھا گئے کیا, بلکہ ان کو موقع مل گیا, دھوکہ نہیں موقع ملا. موقع یہ ملا, انہوں نے دیکھا کہ سلف کا تو کوئی کلام ہی نہیں ہے ان صفات کے بارے میں. اور یہ معاملہ سامنے آیا جب انہوں نے صفات کا انکار کر کے تعبیر کرنا شروع کی, تو لوگوں نے اعتراض کیا کہ بھائی سلف نے تو اس پر یہ تعبیر نہیں کی جو آپ نے کی. تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو اس سے کوئی تعبیر کی, تفسیر کی ہی نہیں ہے. سمجھ آئی بات کہ سلف نے صحابہ نے کوئی تفسیر کی ہی نہیں ہے. اچھا, اتفاق سے کچھ الفاظ ان کو سلف اور صالحین اور کیا نام ہے بعد کے علماء سے مجتہدین وغیرہ سے مل گئے. امام احمد وغیرہ سے بڑا مشہور لفظ ہے کہ صفات کے آیات صفات کے بارے میں آپ لوگوں نے ترمذی میں پڑھا ہوگا کہ تمر کما جاءت بلا تعبیر یا بلا تفسیر. تمر کما جاءت بلا تفسیر, اس طرح کے الفاظ مل گئے. ایسے ہی امام مالک کا مشہور قول الاستواء معلوم والکیف مجہول. ہاں, تو اب اس لفظ کا حالانکہ ان کی مراد پر اترتا نہیں, لیکن انہوں نے مراد یہی لی کہ امام مالک نے صرف لفظ پر ایمان رکھا ہے, باقی کہ لفظ استواء معلوم ہے ورنہ حقیقت تو پتہ ہی نہیں ہے. تو انہوں نے یہ کہا کہ آیات صفات میں یا احادیث صفات میں چونکہ صحابہ سے کوئی تفسیر و تعویل بہت زیادہ تر صفات میں نہیں ملتی ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سلف اس پر خاموش ہیں, اور خاموش ہونے کا ایک ہی میننگ ہو سکتا ہے. ان کے اعتبار سے انہوں نے سوچا کہ وہ لوگ ان الفاظ کے, ان آیات کے جو صفات کے الفاظ ہیں, ان الفاظ کے معنی پر غور یا ان پر ٹھہرتے ہی نہیں تھے. ان معانی کو وہ اللہ کے حوالے کر دیتے تھے اور صرف لفظ پر ایمان لے آؤ اور اندر مت گھسو ڈیٹیل میں, سلامتی کا راستہ یہی ہے. تو وہ ان الفاظ کے معانی کو جاننے کی کوشش نہیں کرتے تھے کہ حقیقی مراد کیا ہے. لہذا تفویض علم, تفویض معنی سلف کا مذہب انہوں نے قرار دیا. حالانکہ تفویض کیفیت بھی سلف کا مذہب ہے, کیونکہ سلف نے کہا ہے کہ جو ہے والکیف مجہول, تو کیف مجہول ہے, معنی مجہول نہیں کہا, بلکہ کہا کہ الاستواء معلوم, استواء معلوم ہے. یہ کون, اس سے کوئی یہ سمجھے گا کہ استواء کا لفظ معلوم ہے؟ استواء کا معنی معلوم, بھائی کیفیت مجہول ہے. تو سلف کے یہاں جو اصل مذہب سلف کا تفویض میں وہ ہے صرف تفویض الکیف, تفویض المعنی نہیں. تفویض المعنی تو ان لوگوں نے گڑھا کہ سلف کا مذہب تفویض المعنی ہے. یہ جواب کے طور پہ انہوں نے کہا, کیونکہ جب لوگوں نے اعتراض کیا کہ تم لوگ نئی نئی تعویلات لاتے ہو ان صفات کی, صحابہ نے کوئی تعویل نہیں کی, تو کہتے کیوں کرتے, وہ تفویض کرتے تھے اس لیے نہیں کی. سمجھ آئی بات؟ اسی لیے ان لوگوں نے کہا کہ سلف کا مذہب زیادہ سلامتی والا ہے, طریقۃ السلف اسلم, اور اپنے لیے کہا کہ وہ طریقۃ الخلف اعلم و احکم, زیادہ علم والا طریقہ
खलफ का है यानी हमारा है और ज्यादा मुहकम है, ये ज्यादा हिकमत वाला है। तरीक़तुस सलफ़ असलम व तरीक़तुल खलफ़ अअलम व अहकम। इन जालिमों ने सहाबा, ताबईन, अइम्मा, मुज्तहिदीन, सलफ सालिहीन पर जिहालत का इल्जाम लगाया। इस पर अगर आपको डिटेल पढ़ना है, इस पर तो मुस्तकिल मुहाज़रा हो सकता है और वक्त भी नहीं रहा। इस पर अगर आपको तफसीलात चाहिए तो इमाम शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की बड़ी मशहूर किताब है अल-फतावा या अल-फतवा वाला है, उन्होंने मानने में घुसने की कोशिश ही नहीं की। इस लफ्ज के कितने खतरनाक नताइज और मज़ामीन मज़मूनात के ज़िम्नी माने हैं कि उन्होंने कोशिश नहीं की इसका मतलब वो माना, जानते भी नहीं थे, जाहिल थे। यहां से इब्न तैमिया ने शुरू किया है तो बड़े खतरनाक, बड़ी खौफनाक चीजें पेश की हैं और साबित किया कि ये बड़े जालिम हैं जिन्होंने सलफ पर इल्जाम लगाया है। तो आप उसको पढ़िए, आप लोगों को बहुत मजा आएगा उसको पढ़ने में। फतवा सुगरा की कुबरा शेख, फतवा हमविया जो बड़ी किताब है उसी को पढ़िए। असल तो उसी में डिटेल में, खासकर तलबा वगैरह भी चूंकि इन तावीलात को समझ नहीं सकते तो उनको भी उनका मतलब भी तफवीज है और अहले इल्म का, पुख्ता लोगों का, तजर्बाकार लोगों का, जिन्हें तावील की दरेती चलाना आती है उन लोगों का मतलब तावील है। फिर वो जान पाएंगे कि यद से मुराद कहाँ पर नेमत है, कहाँ पर कुदरत है, ऐन से मुराद क्या है, वजह से मुराद क्या है, ये मुराद असली वही जान पाएंगे तावील से। तो ये तावील मजहब बड़े लोगों का है और अवामुन्नास और छोटे बच्चों का, छोटे तलबा का मजहब तफवीज है। और ये तफवीज बुरी बात भी नहीं क्योंकि सलफ का मजहब है। समझ आई बात? तो सलफ को ये लोग मुफव्विज़ा कहते हैं, जबकि ये कज़बन व ज़ोरन ये जुल्म है सलफ पर, झूठ बांधा गया है सलफ पर, उनके मसलक को गलत तर्जमानी की गई है। ये उनकी तर्जमानी क्या नाम है, उनके मजहब की तर्जमानी नहीं है, समझे कि नहीं। मुजाहिद बिन जबर अल मक्की इब्ने अब्बास के शागिर्द फरमाते हैं अरज़तुल मुस्हफ़ अला इब्न अब्बास 30 मर्रा उक़िफ़ु इंद कुल्लि आयतिन व असअलुहु अन्हा। कि इब्ने अब्बास को मैंने 30 मरतबा उनके ऊपर कुरान को पेश किया तफसीर समझने के लिए और मैं उनको हर आयत के पास रोकता था और उनसे सवाल करता था। और जान लीजिए ये मातुरिदिया आयात सिफात को आयात मुतशाबिहात का नाम देते हैं, तभी तो मुतशाबिहात कहते हैं। मुतशाबिह आयात नहीं है कि मुतशाबिह आयात इसके माने ना पढ़ो, इसका माने सिर्फ अल्लाह जानता है। अमा यअलमु तावीलहु इल्ला अल्लाह, यानी कि ये मुतशाबिह आयात है नहीं। और अगर मुतशाबिह हो भी तब भी इनका माना सिर्फ अल्लाह नहीं जानता। बात कीजिए, इनका माना रासिखीन फिल इल्म भी जानते, क्योंकि इसमें 2 क़िराअतें हैं। वमा यअलमु तावीलहु इल्ला अल्लाह, एक मशहूर क़िराअत वक़्फ़, और दूसरा वक़्फ़ है वमा यअलमु तावीलहु इल्ला अल्लाह वर्रासिखून फिल इल्म। इसकी तावील नहीं जानता सिवाय अल्लाह के और रासिखीन फिल इल्म के। और सही बात यही है इस मसले में कि रासिखीन फिल इल्म भी आयात मुतशाबिहात की तावील जानते हैं। और इस पर इब्ने अब्बास, आप पढ़िए, आप इसी नक़ल ताबिया के अंदर इब्ने अबिल इज़्ज़ ने इस पर तफसील से बहस की है। उन्होंने कहा है अगर रासिखीन फिल इल्म का काम सिर्फ यक़ूलून रब्बना मतलब खाली यही कहना हो कि जो है कि अल्लाह, ये जो कुरान के अंदर अल्फाज आए कि तो ये क्या नाम है, तो फिर क्या उनकी खुसूसियत रहेगी? है क्या आयत पढ़ी तो कैसे आयत पढ़ी, कोई तालिब हाफिज़ पढ़ा उसको आयत को कैसे कि वसर्राजुलुन फिल अर्ज़ि यक़ूलून आमन्ना बिहि कुल्लुम मिन इंद रब्बिना, आमन्ना बिहि कुल्लुम मिन इंद रब्बिना। तो कहते हैं कि अगर रासिखीन फिल इल्म का काम इतना ही हो आमन्ना बिहि कुल्लुम मिन इंद रब्बिना, तो इसमें रासिखीन फिल इल्म की क्या खुसूसियत रह जाती है? ये काम तो आम आदमी भी कर देगा। आमन्ना बिहि कुल्लुम मिन इंद रब्बिना, भैया हम इस पर ईमान ले आए
یہ بھی اللہ کی طرف سے ہے، موقع بھی اللہ کی طرف سے ہے. ہاں فائدہ کیا ہوگا؟ کیا خصوص راسخین فی العلم کی؟ ابن عباس فرماتے ہیں جہاں مجاہد بن جبر مکی نے کہا ابن عباس سے کہ متعلق کہ میں نے 30 مرتبہ قرآن کو ان کے اوپر پڑھا اور ان کو ایک ایک آیت کے پاس روکا اور ان سے سوال کیا، ایک ایک آیت کے پاس روکا، عند کل آیہ واسألوا عنہا. وہیں پر ابن عباس کہتے ہیں دوسری روایت میں انا من الراسخین فی العلم الذین یعلمون تاویلہ، میں ان راسخین فی العلم میں سے ہوں جو قرآن کی متشابہ آیات کی تعبیر جانتے ہیں. اور اللہ کے نبی نے دعا بھی کی تھی اللہم فقہہ فی الدین وعلمہ التاویل. تو یہ اہل سنت والجماعت کے اور صحابہ کرام کے اوپر ایک بہتان ہے کہ وہ آیات صفات کا معنی نہیں جانتے یا یہ متشابہ آیات ہیں اور اللہ کے حوالے کرتے ہیں. یہ بہتان ہے، غلط ہے. بات سمجھ آ گئی کہ نہیں مشائخ؟ جی شیخ. چلیے یہیں پر اتفاق کرتے ہیں.